हेलो बच्चों, वेलकम बैक। जर्नी टू द सेंटर ऑफ द अर्थ का 5वां चैप्टर वाटर आज हम स्टार्ट करेंगे। वाटर, और इसका जो पहला टॉपिक है वो है आवर ओनली प्रॉब्लम, हमारा वाहिद मसला। हमारे लिए कम पानी पीना वाकई ज़रूरी था। पानी 3 दिन से ज़्यादा नहीं चल सकता था। ये एहसास हमें उस रात के खाने के वक्त हुआ। अगले दिन हम तकरीबन एक लफ्ज़ कहे बगैर चले पड़े। चट्टान भर की रोशनी में चमक रही थी और रंगीन संगमरमर की शानदार मिसालें थी। मैंने कल एक से ज़्यादा तरक्की याफ्ता मखलूक़ात के फॉसिल्स देखे। हम जानवरों की ज़िंदगी की सीढ़ियाँ चढ़ रहे थे। प्रोफेसर लिटनब्रोक ने ऐसा महसूस नहीं किया। वो 2 चीज़ों में से किसी एक के होने का इंतज़ार कर रहे थे। उनके कदमों में एक खला के ज़ाहिर होने के वक्त जिससे हमने अपना नीचे उतरना जारी रखें, या किसी चीज़ के लिए जो हमारा रास्ता रोके। शाम हुई और ना ही कोई उम्मीद पूरी हुई। उस रात मुझे प्यास लगने लगी। जुम्मे को हम फिर से रवाना हुए, समिटने वाले रास्ते के साथ साथ। 10 घंटे चलने के बाद मैंने देखा कि गुज़रगाह की दीवारें अब संगमरमर की नहीं थी, वो कोयले से बनी हुई थी। हम कोयले के कान में हैं, मैंने कहा। मेरे चचा ने जवाब दिया, कौन जानता था? ओह, मैं जानता हूँ। मुझे यकीन है कि ये इंसानों ने नहीं बनाया था। खाने का वक्त हो गया है, चलो रात का खाना खाते हैं। हैंस ने कुछ खाना तैयार किया। मैंने मुश्किल से ही कुछ खाया, लेकिन पानी के चंद कतरे पी लिए जिसकी मुझे इजाज़त थी। गाइड की बोतल का आधा हिस्सा वो पानी था जो 3 आदमियों के लिए ही रह गया था। मेरे दोनों साथी कंबल ओढ़ के सो गए। मैं सो नहीं पाया और सुबह तक घंटे गिनता रहा। हफ्ते की सुबह 6 बजे हमने दोबारा सफ़र शुरू किया। 20 मिनट बाद हम इतने बड़े गार पर पहुँचे कि मुझे एहसास हुआ कि मेरे चचा ठीक कह रहे हैं। इस कान को इंसान कभी नहीं खोद सकते थे। हम दर हकीकत इसमें दाखिल होने वाले पहले लोग थे। इन तारीख दीवारों ने क्या कहानी सुनाई? मैंने उस दौर के बारे में सोचा। वो तमाम लाखों साल पहले जब कोयले के बिस्तर बने थे। मैंने इन तमाम मातमी दौलत के बारे में सोचा जिनसे हम गुज़र रहे थे। मैं थकन भूल गया। कोयले की कान के ज़रिए ये सफ़र शाम तक जारी रहा। चचा मज़ीद बेसब्रे हो चुके थे। हम कभी भी 20 गज से ज़्यादा आगे नहीं देख सकते थे, इसलिए हम गुज़रने की लंबाई का अंदाज़ा नहीं लगा सकते थे। अचानक 6 बजे एक दीवार हमारे सामने नमूदार हुई। दाएं बाएं ऊपर नीचे गुजरने का कोई रास्ता ही नहीं था। हम इख्तिताम को पहुंच चुके थे। अच्छा, मेरे चचा को अब कम से कम हम जानते हैं हम सेकनसम की सड़क पर नहीं हैं और पीछे हटने के सिवा हम कुछ नहीं कर सकते। हमें एक रात आराम करने दो। 3 दिन से भी कम वक्त में हम उस जगह वापस पहुंच जाएंगे जहां सुरंग तकसीम हुई थी। हाँ, अगर हम में ताकत हो, मैंने कहा। और हमारे पास ताकत क्यों न हो, क्योंकि कल तक हमारे पास पानी नहीं होगा। और क्या इसका मतलब ये है कि हम में भी हिम्मत नहीं होगी? प्रोफेसर ने सख्ती से पूछा। जवाब देने की भी हिम्मत नहीं हुई। हमने इतवार की सुबह सवेरे सफ़र शुरू किया। दिन के अख्ताम तक हम सारा पानी पी चुके थे। इसके बाद हमारे पास अब पीने के लिए कुछ भी नहीं था। मेरा गला सूखा हुआ था, मैं बहुत थका हुआ था। एक से ज़्यादा बार मैं बेहोश भी हो चुका था। फिर रुक जाते और मेरी मदद करने की कोशिश करते ये लोग, लेकिन मैं देख सकता था कि मेरे चचा भी अब थकावट और प्यास से परेशान थे। आखिरकार 7 जुलाई बरोज़ मंगल सुबह 10 बजे अपने हाथों और घुटनों के बल रेंगते हुए हम वापस उस मुकाम पर पहुँचे जहाँ से सुरंग तकसीम हुई थी। मैं लावे के फर्श पर गिर गया। हैंस और मेरे चचा दीवार के साथ बैठे बिस्किट के चंद टुकड़े खाने की कोशिश कर रहे थे। मैं सो गया। थोड़ी देर बाद मेरे चचा आए और मुझे अपनी बाहों में ले लिया। मेरे प्यारे भतीजे, उन्होंने शफ़क़त से कहा। मुझे सख्त प्रोफेसर से इतनी नरमी की आदत नहीं थी। मैंने उनके कांपते हाथों को अपने हाथों में पकड़ लिया। उन्होंने अपनी आंखों में आंसू लिए मेरी तरफ देखा, फिर अपनी पानी की बोतल मेरे होंठों पर रख दी। पियो, उन्होंने कहा। क्या मैंने ठीक से सुना था? क्या मेरे चचा पागल हो गए थे? पियो, उन्होंने दोबारा कहा और मैंने पी लिया। मैं इस लम्हे की मिठास को जानता था, बस एक पानी, लेकिन ये मेरी जान बचाने के लिए काफ़ी था।
एक घूंट पानी पी के मैंने आंसुओं से भरी आंखों से सरगोशिश करी। चचा, ये सब कुछ तुम समझो तो मैंने अपनी पानी की बोतल में एहतियात से बचाया हुआ था। एक्सल, मैंने तुम्हारे लिए पानी रखा हुआ था। शुक्रिया शुक्रिया, मैंने दोहराया। मेरी कुछ ताकत वापस आ गई। लेकिन अब चचा हमारे पास पानी नहीं है। हमें स्नैफल्स वापस जाना चाहिए। खुदा हमें दोबारा गड़े की चोटी पर चढ़ने की ताकत दे। वापस जाओ, मेरे चचा ने अपने आप से कहा। हाँ, वापस जाओ। काफ़ी लंबी खामोशी थी। सो एक्सल, प्रोफेसर ने अजीब सी आवाज़ में कहा, वो पानी जो मैंने आपको दिया था, आपकी हिम्मत और तवानाई वापस नहीं आई? ये किस किस्म का आदमी था? क्या तुम वापस नहीं जाना चाहते और इस मुहिम को तर्क कर दें? जबकि ये कामयाब हो जाए? कभी नहीं। तो फिर हमें मरने के लिए तैयार रहना चाहिए। नहीं एक्सल, नहीं, आपको वापस जाना चाहिए। मैं नहीं चाहता कि आप मरे। हैंस आपके साथ जाएगा। मुझे यहाँ अकेला छोड़ दो। आपको यहाँ अकेला छोड़ दें? छोड़ दो मुझे। मैं बताता हूँ, मैंने ये सफ़र शुरू किया है, मैं ही इसे ख़त्म करूँगा या फिर वापस नहीं आऊँगा। जाओ एक्सल, जाओ। मैं हैंस के पास गया और उसके हाथ पे हाथ रखा। उसने हरकत नहीं की। वो जानता था कि मैंने कितना नुकसान उठाया है, लेकिन आइसलैंड के बाशिंदे ने आहिस्ता से अपना सर हिलाया और इत्मीनान से चचा की तरफ इशारा करते हुए कहा, मास्टर, मास्टर। मैं चीखा, तुम पागल हो, आपकी ज़िंदगी का मालिक नहीं है। हमें वापस जाना चाहिए। हमें इसे भी अपने साथ वापस ले जाना चाहिए। क्या तुम मुझे सुनते हो? क्या तुम मुझे समझते हो? मैंने हैंस को बाजू से पकड़ लिया था और उसे उठाने की कोशिश कर रहा था कि मेरे चचा ने रोक दिया। अपने आप को पुरसुकून करो एक्सल, उन्होंने कहा। हैंस बहुत वफ़ादार बंदा है। जो आप पूछते हैं वो कर सकता है। तो सुनो जो मैं तजवीज़ करता हूँ। मैंने अपने हाथ जोड़ लिया और सीधा अपने चचा की तरफ देखा। उन्होंने कहा, पानी की कमी हमारा वाहिद मसला है। लावे और कोयले के मशरक़ी रास्ते में हमें कुछ भी नहीं मिला। अब अगर हम मगरबी रास्ते की तरफ जाएं तो हम खुशकिस्मत साबित हो सकते हैं। मैंने इस बात में सर हिलाया, गोया जो कुछ मैंने सुना उस पर यकीन नहीं आ रहा था। मुझे बात ख़त्म करने दो। प्रोफेसर आगे बढ़ गया। जब तुम यहाँ सो रहे थे, मैंने इस मगरबी रास्ते की तरफ देखा। ये सीधा नीचे जाता है। चंद घंटों में ये हमें ग्रेनाइट तक ले आएगा और वहाँ हमें काफ़ी चश्मे मिलेंगे। मैं जानता हूँ। और मैं आपसे सिर्फ एक दिन और मांग रहा हूँ। अगर एक दिन के बाद मुझे पानी नहीं मिला जिसकी हमें ज़रूरत है, मैं आपसे वादा करता हूँ कि हम सब सतह पर वापस चले जाएंगे। ये फ़ैसला करने में मेरे चचा को कितनी मेहनत लगी होगी मैं नहीं कह सकता था। ठीक है, मैंने कहा, हम आपकी मर्ज़ी के मुताबिक करेंगे, लेकिन हमारे पास सिर्फ चंद घंटे बाकी हैं। चलो, नेक्स्ट टॉपिक है ज़ेरे ज़मीन दरिया। नीचे उतरना दोबारा शुरू हुआ। इस बार मगरबी रास्ते की तरफ हम गए। हैंस हमेशा की तरह पहले आगे गया। हम फिर प्रोफेसर और उससे सौगस भी नहीं चले थे कि दीवारों पर अपना चिराग रोशन करते हुए उन्होंने पुकारा, ये बहुत पुरानी चट्टानें हैं। अब हम सही रास्ते पर आ गए हैं। आगे हम जिस घुमाव वाले रास्ते में दाखिल हुए थे वो इब्तिदाई दिनों में बनी थी, जब ज़मीन ठंडी हो रही थी और चट्टान में खला और खोखले बन चुके थे। यहाँ और वहाँ चट्टान की तहों के दरमियान पड़े हुए, जिनके कुछ हिस्से सब्ज़ रंग के शानदार सायादार थे। हम तांबे और सोने के धागे देख सकते थे, लोगों की लालची नज़रों से हमेशा के लिए पोशीदा दौलत। इसके बाद हम चमकते सफ़ेद अबक पे पहुँचे। हमारे लैंप से मुनक्कस होने वाली रोशनी इतनी रोशन थी कि मुझे ऐसा लगा जैसे एक बहुत बड़े खोखले हीरे के अंदर चल रहे हों। शाम 6 बजे के करीब रोशनी का ये मेला अपने अख्ताम को पहुँचा। दीवारें स्याह होती गई। अबरक दीगर मादनियात के साथ मिलकर सबसे सख्त चट्टान बना। वो चट्टान जो पूरी ज़मीन का वज़न रखती है। ऐसा लगा जैसे हम ग्रेनाइट की एक बहुत बड़ी जेल में हैं। अब 8 बज रहे थे और अभी तक पानी का नामो निशान नहीं था। मैं प्यास से बेताब हो रहा था। मेरे चचा आगे बढ़े। हमेशा की तरह उनकी आवाज़ सुनना मेरी टांगें कांपने लगी। मैंने चलते रहने की कोशिश करी कि उन्हें रुकना ना पड़े या उन्हें मायूसी ना हो, क्योंकि वो दिन तकरीबन आखिरी दिन था। लेकिन आखिरकार मैं चीख मार के गिर पड़ा। मदद, मदद, मैं मर रहा हूँ। चचा वापस मुड़े। उन्होंने मुझे देखा। ओह, सब ख़त्म हो गया, वो बुड़बुड़ाए।
ان کے غصے کا اظہار آخری چیز تھی جو میں نے اپنی آنکھیں بند ہونے سے پہلے دیکھی۔ جب میں نے انہیں دوبارہ کھولا تو دیکھا میرے دونوں ساتھی کمبل اوڑھے سو رہے ہیں۔ کیا وہ سو رہے تھے؟ میں تو نہیں سو پایا۔ مجھے بہت تکلیف ہو رہی تھی۔ میرے چچا کے ان الفاظ سے کہ سب ختم ہو گیا میرے کانوں میں گونجی۔ نا امید تھا، میں کمزور تھا، سطح پہ واپس آنے کا کوئی راستہ نہیں تھا۔ ہمارے اوپر زمین کی پرت کا 4 میل تھا اور اس کا سارا وزن میرے کندھوں پر تھا۔ جب میں نے کروٹ بدلنے کی کوشش کری اپنے گرینائٹ بیڈ پر تو کوشش میں مجھے لگا کہ میں اپنے آپ کو بہت کچلا ہوا محسوس کر رہا ہوں۔ چند گھنٹے گزرے، خاموشی موت کی خاموشی جیسی تھی۔ اتنی موٹی دیواروں سے کوئی آواز ہم تک نہیں پہنچ سکتی تھی۔ پھر بھی میں نے سوچا کہ میں نے شور سنا ہے۔ گزرتے وقت اندھیرا بڑھتا جا رہا تھا اور پھر میں نے آئس لینڈ کے باشندے کو اپنے ساتھ لیمپ لے کر ایک سرنگ میں جاتے ہوئے دیکھا۔ وہ ہمیں کیوں چھوڑ رہا تھا؟ کیا وہ ہمیں چھوڑ رہا تھا؟ میرے چچا سو رہے تھے۔ میں نے چیخنے کی کوشش کری لیکن میرے خشک ہونٹوں سے کوئی آواز نہ نکلی۔ اب مکمل اندھیرا تھا اور پھر خاموشی ہو گئی۔ ہینس نے ہمیں چھوڑ دیا ہے، میں نے اپنے آپ سے کہا۔ ہینس، اپنے پہلے خوف کے بعد مجھے ایسے آدمی پہ شک کرتے ہوئے شرم محسوس ہوئی۔ کیا اس نے رات کی خاموشی میں کچھ دریافت کیا تھا جو میں نے نہیں سنا تھا؟ پورے 1 گھنٹے تک میں نے فیصلہ کرنے کی کوشش کری کہ ہمارا خاموش شکاری ہمیں کیوں چھوڑ گیا ہے۔ عجیب و غریب خیالات میرے ذہن میں آ رہے تھے۔ میں نے سوچا کہ میں پاگل ہو رہا ہوں۔ آخر میں نے نیچے تک قدموں کی آواز سنی۔ ہینس واپس آ رہا تھا۔ ایک روشنی دیواروں پہ چمکنے لگی اور پھر وہ قریب ترین کونے میں آ گئی۔ ہینس نمودار ہوا۔ وہ میرے چچا کے پاس گیا اور ان کے کندھے پہ ہاتھ رکھا اور آہستہ سے انہیں جگایا۔ کیا ہوا؟ چچا نے پوچھا۔ پانی، ہینس نے کہا۔ پانی، میں چیخا، تالیاں بجائیں اور بازو ہلائے جیسے میں واقعی پاگل ہوں۔ پانی؟ میرے چچا نے دہرایا۔ کہاں؟ نیچے، ہینس نے جواب دیا۔ نیچے، میں نے شکریہ ادا کرتے ہوئے گائیڈ کے ہاتھ دبائے جبکہ اس نے اطمینان سے میری طرف دیکھا۔ ہم جلدی سے تیار ہو گئے اور جلد ہی ایک پہاڑی سے نیچے جا رہے تھے۔ آدھے گھنٹے بعد ہم 1 میل اور چوتھائی سفر کر چکے تھے اور زمین میں 2000 فٹ نیچے گہرائی میں تھے۔ ہمیں کوئی چشمہ نہیں ملا اور میں پھر سے خوفزدہ ہو گیا۔ اس وقت میں نے گرینائٹ کی دیواروں سے دور گرج جیسی آواز سنی۔ میرے چچا نے کہا، ہینس غلط نہیں تھا، وہ شور دریا کی گرج ہے۔ ایک دریا؟ میں نے پوچھا۔ اس میں کوئی شک نہیں، ہمارے ارد گرد ایک زیر زمین دریا بہہ رہا ہے۔ ہم تیزی سے آگے بڑھے، امید سے بھرے ہوئے تھے۔ مجھے مزید تھکاوٹ محسوس نہیں ہوئی۔ بہتے پانی کی آواز نے مجھے پہلے ہی تر و تازہ کر دیا تھا۔ دریا جو ہمارے سروں کے اوپر سے گزر رہا تھا اب ہمیں بائیں طرف دیوار کے ساتھ ساتھ چھلانگ لگا رہا تھا۔ میں یہ دیکھنے کے لیے کہ چٹان کو چھو رہا ہے یا وہ گیلی ہے، لیکن مجھے پانی محسوس نہیں ہوا۔ مزید آدھا گھنٹہ گزر گیا۔ ہم مزید 1/4 میل چل چکے تھے۔ ہم نے محسوس کیا کہ گائیڈ اس کی غیر موجودگی میں اس سے آگے نہیں گیا تھا۔ اس نے چٹان میں پانی تو سنا تھا لیکن اس نے دیکھا نہیں تھا، نہ ہی پیا تھا۔ ہینس اس مقام پہ رک گیا جہاں دریا سب سے قریب لگ رہا تھا۔ میں دیوار کے پاس بیٹھ گیا۔ میں تقریباً 2 فٹ کے فاصلے پر پانی کو بہت تیزی سے گزرتے ہوئے سن سکتا تھا، لیکن گرینائٹ کی دیوار نے ہمیں اس سے الگ کر رکھا تھا۔ نیکسٹ ٹاپک ہے، میں نے کوئی حل سوچنے کی کوشش کیے بغیر بھاری سانس لی۔ ہینس نے میری طرف دیکھا اور میں نے سوچا کہ میں نے اسے مسکراتے ہوئے دیکھا ہے۔ اس نے کھڑے ہو کے اپنا لیمپ اٹھایا، وہ دیوار پہ چڑھ گیا۔ اس نے ایک کان خشک پتھر کے ساتھ لگا کے دبایا اور آہستہ آہستہ آگے کی طرف بڑھا اور وہ سننے کی کوشش بھی ساتھ ساتھ کرتے جا رہا تھا۔ میں نے محسوس کیا کہ وہ صحیح جگہ تلاش کرنے کی کوشش کر رہا تھا جہاں شور سب سے زیادہ تھا۔ اسے وہ جگہ زمین سے 3 فٹ اوپر ملی۔ پرجوش میں نے شاید اندازہ لگانے کی ہمت کی کہ وہ کیا کرنے کا ارادہ رکھا۔ اس نے اپنی کلہاڑی پکڑ لی۔ میں جانتا تھا ہم بچ گئے ہیں، میں چیخا۔ ہاں، میرے چچا بھی اتنے ہی پرجوش ہو کے بولے، ہینس ٹھیک کہہ رہا ہے، یہ کتنا شاندار گائیڈ ہے۔ یقیناً کلہاڑی کے استعمال سے زیادہ خطرناک کوئی چیز نہیں ہو سکتی تھی۔ اس چٹان نے دنیا کو سہارا دیا ہوا تھا۔ دیوار گر کے ہمیں کچل دیا تو کیا ہوگا؟ کیا ہوگا اگر پانی چٹان سے پھٹ کے ہمیں بہا کر لے جائے گا؟ یہ حقیقی خطرات تھے، لیکن اس وقت ہم اتنے پیاسے تھے کہ ہمیں پرواہ نہیں تھی۔ میں اور میرے چچا کو پتھر کو ٹھیک سے مارنے کی بہت جلدی تھی۔ ہینس پرسکون
اور قابو میں تھا۔ اس نے اسے ہلکے ہلکے مارا یہاں تک کہ ایک 6 انچ چوڑا سوراخ ہو گیا۔ میں نے اپنے ہونٹوں پہ پانی کا تصور کیا۔ 1 گھنٹے بعد کلہاڑی گرینائٹ میں 2 فٹ تک جا چکی تھی۔ میں نے بے صبری سے مڑا اور میرے چچا ابھی اس میں شامل ہونے کے لیے اپنی کلہاڑی اٹھا ہی رہے تھے جب اچانک سوراخ سے پانی نکل آیا۔ ہینس صدمے سے تقریباً گر گیا۔ درد کو روکنے کی کوشش نہیں کر سکتی۔ جب میں نے اپنے ہاتھ پانی میں ڈالے تو میں بھی چلایا۔ چشمہ ابل رہا تھا۔ یہ پانی ابل رہا ہے، میں نے شکایت کی۔ یہ جلد ہی ٹھنڈا ہو جائے گا، میرے چچا نے کہا۔ راستہ بھاپ سے بھر رہا تھا اور ایک ندی بن رہی تھی۔ جلد ہی ہم اسے پینے کے قابل ہو گئے۔ کیا خوشی ہے، کیا خوشی ہے! یہ پانی کیا تھا اور کہاں سے آیا؟ ہم نے بغیر کوئی پرواہ کیے پانی پیا۔ یہ پانی تھا، یہ کافی گرم تھا لیکن اس نے ہمیں دوبارہ زندہ کر دیا۔ میں نے 1 منٹ بھی بغیر رکے اسے پیا۔ اس میں آئرن ہے، میں نے پھر کہا۔ ٹھیک ہے، چچا نے جواب دیا، پھر تو یہ ہماری مہم ہماری صحت کے لیے بھی اچھی ہوگی۔ میرا مشورہ ہے کہ ہم اس زندگی بخش ندی کو ہینس کا نام دے دیں۔ اتفاق ہوا، میں نے کہا اور اس ندی کو فوراً ہینس کا نام دے دیا۔ ہینس نے کوئی نوٹس نہیں لیا۔ تھوڑی دیر پینے کے بعد وہ اپنے معمول کے پرسکون انداز میں ایک کونے میں بیٹھ گیا۔ اب میں نے کہا، ہم اس پانی کو بہنے نہیں دینا چاہیے۔ کیوں نہیں؟ میرے چچا نے پوچھا۔ میں توقع کرتا ہوں کہ سپلائی ہمیشہ جاری رہے گی۔ پھر بھی میں نے کہا، چلو بوتلیں بھرتے اور اسے روکنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تاہم ہینس اس سوراخ کو بند نہیں کر سکا جو اس نے دیوار میں کیا تھا۔ پانی کا بہاؤ بہت زیادہ تھا۔ میرے پاس ایک آئیڈیا ہے، میرے چچا نے کہا۔ ہم اس سوراخ کو بند کرنے کے لیے اتنے بے چین کیوں ہیں؟ کیونکہ میں حقیقت میں کوئی وجہ نہیں سوچ سکتا۔ پھر چلو پانی کو بہنے دو، اسے نیچے کی طرف دوڑنا ہے اور یہ ہماری رہنمائی کرے گا اور ساتھ ہی ساتھ ہمیں تازگی بھی بخشے گا۔ کیا شاندار آئیڈیا ہے، میں نے کہا۔ ہماری مدد کے لیے ندی کے ساتھ، واہ، کوئی وجہ نہیں کہ ہماری مہم کامیاب نہ ہو۔ تو تم سوچنا شروع کر رہے ہو جیسے میں کر رہا ہوں میرے لڑکے؟ پروفیسر ہنس پڑے۔ صرف آغاز نہیں، میں کرتا ہوں۔ تھوڑی دیر انتظار کرو، ہمیں چند گھنٹے درکار ہیں آرام کرنے کے لیے۔ پہلے میں بھول گیا تھا کہ رات تھی، حالانکہ کرونومیٹر نے مجھے یاد دلا دیا۔ جلد ہی ہم تینوں خوشگوار نیند سو گئے۔